بسم الله الرحمن الرحيم. मिर्जा गुलाम कादियानी कहता है कि मैंने देखा है कि मैंने अपना सर जो है ना हजरत खतूने जन्नत बीबी फातिमा तुज़हरा तैयबा ताहिरा रदियल्लाह अन्हा की रान मुबारक के ऊपर रखा हुआ है। अब इसके ऊपर मैं तबसरा नहीं करता और आप देख सकते हैं कि ये मिर्जा गुलाम कादियानी ने कितनी बड़ी गुस्ताखी की है। कोई मुसलमान सोच भी नहीं सकता, कोई मुसलमान सोच भी नहीं सकता, कोई मुसलमान इन चीजों के बारे में सोच भी नहीं सकता। ये मुसलमानों का अकीदा और नजरिया नहीं है। ये थी हजरत फातिमा तुज़हरा रदियल्लाह अन्हा की शान में जो गुस्ताही थी वो मैंने अर्ज की। मैंने एक ये सवाल पढ़ा था बहरान अहमदिया में और ये जयराम जी भी ये मतलब एतराज करते हैं हमारे ऊपर कि भाई हजरत सुजाम ने एक रोया अपना बयान कराया है बहरान अहमदिया में जी। तो आपने फरमाया है कि मैंने उसमें हजरत फातिमा हसन और हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और हजरत सल्लम को देखा जी। तो हजरत फातिमा मुझको कशवी एक नजारा है, आप कशवी नजारा बयान करते हैं कि हजरत फातिमा ने मुझे अपनी टांगों से लगाया। तो ये बर्बख्त मुल्ला ये इसका गलत वो निकालते हैं, इतराज करते हैं हम पर कि लोग सलाम ने हजरत फातिमा के बारे में ऐसा फरमाया है। यहाँ पे भी सऊदी अरब में भी एक मेरी बात हुई है, केरल का रहने वाला है, काफी बहस होती रहती है उससे भी। वो बोलता है कि भाई तुम लोग तो ऐसे ऐसे बयान करते हो उनके बारे में, हजरत सलाम के सहाबा के बारे में। तो मैं ये चाहता हूँ कि हमारे जो ये मौलवी कराम बैठे हैं उसका पूरी तफसीर के साथ जवाब दें। वो भी सुनना है बैठा हुआ, वो भी एमटीएल का बिल्कुल ठीक है जी। बहुत बहुत शुक्रिया। इस बात पे गौर फरमाए कि यही किताब बराहीन अहमदिया जिसका मुखालिफिन ने आपको हवाला बताया, जब ये किताब छपी थी इस किताब को पढ़कर जिस किताब में ये कशफ भी दर्ज था उस जमाने के अहले हदीस आलिम मौलवी मोहम्मद हुसैन साहब बटालवी ने अपने रिसाला इशात व सुन्ना में इस किताब के मजामीन का खुलासा दर्ज करके आगे अपना तबसरा ये लिखा कि हमारी राय में गुज़श्ता 1300 साल में खिदमत इस्लाम की खातिर इस पाए की किताब तसनीफ नहीं हुई। और जिस इस किताब का मुअल्लिफ इस्लाम का जितना खिदमत गुजार है, इतनी खिदमत इस्लाम करने वाले 1300 साल के ज़माने में सिर्फ चंद अफराद गुजरे हैं। तो हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का दावा मसीह मौद से पहले इस कशफ पर लोगों ने एतराज़ नहीं किया, बल्कि इस कशफ की मौजूदगी के बावजूद इस किताब को 1300 साल में मिसाल किताब करार दिया, मिसाल ही नहीं बल्कि बेमिसाल किताब करार दिया। अब देखें कशफ, कशफ में देखा हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हजरत फातिमा तो जहरा को, हजरत अली को, हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन को। इनके आगे उन्होंने क्या लिखा, फातिमा तो जहरा क्या मादरे मेहरबान की तरह। इस अल्फाज पे गौर फरमाएं, वो ये नहीं कोई गुस्ताखी का जुमला नहीं कहते, उनके लिए रज़ियल्लाहु अन्हा की दुआ भी करते हैं और साथ क्या कहते हैं, मैं उनका बच्चा हूं, रूहानी एतबार से मैं उनका बेटा हूं, वो मेरे मादर मेहरबान हैं। और कहते हैं कि उन्होंने मादर मेहरबान की तरह मेरा सर अपनी रान पे रख लिया। अब क्या इसकी ताबीर है, ये कशफ है। कशफ पे एतराज करना वो शरीयत की तालीमात के मुखालिफ है। देखें सूरत यूसुफ का पहला रुकू पड़ जाइएगा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वहां पे कशफ बयान हुआ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वो अपना कशफ अपने बाप
اور باپ کو امام علی نے خدا کا پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام ان کو اپنا کشف سناتے ہیں، کہتے ہیں یا اباتے، اے ابا جان، انی رأیتو، میں نے کشف دیکھا ہے، اس میں کیا دیکھا؟ احد عشر کوکباً، 11 ستارے ہیں، والشمس والقمر، سورج اور چاند ہے، میں نے کشف میں کیا دیکھا؟ رأیتہم لی ساجدین، وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ اگر کشف پہ اعتراض کرنا درست ہو تو قرآن کریم خود بیان کرتا کہ یوسف نے جو خواب دیکھا یہ اچھا نہیں کیا، اس کو استغفار کرنی چاہیے تھی۔ اگر کشف پہ اعتراض کرنا درست ہوتا، ان کا کشف سن کر ان کے باپ پیغمبر خدا حضرت یعقوب علیہ السلام کہتے کہ بیٹا استغفار کرو، تم نے ایسا خطرناک منظر دیکھا کشف میں۔ پھر دیکھیں حضرت سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، ان کا ایک کشف بیان ہوا قلائد الجواہر کتاب میں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے کشف میں دیکھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو، ام المومنین کو، انہوں نے اپنی چھاتی سے قمیض ہٹائی، میں نے اس کے پستان سے دودھ چوسا، جب اس پستان میں سے دودھ ختم ہو گیا انہوں نے دوسرے پستان سے قمیض اٹھائی، میں نے دوسرے پستان سے دودھ چوسا۔ اب یہ کشف ہے، یہ کون ہے کشف دیکھنے والے جن کو امت میں مجدد تسلیم کیا جاتا ہے؟ ایک اور دیکھیں، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کشف دیکھا، جو کشف المحجوب میں لکھا ہے، تذکرۃ الاولیاء میں لکھا ہے، کشف کیا دیکھا؟ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعش مبارک پڑی ہے، میں اس میں سے بعض ہڈیوں کو اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہوں اور بعض وہیں رہنے دیتا ہوں۔ جب کشف ختم ہوا تو بہت پریشانی ہوئی کہ پتہ نہیں اس کی کیا تعبیر ہے۔ حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد سے ملاقات ہوئی، ان کے سامنے اپنا کشف بیان کیا، انہوں نے کہا مبارک ہو، بڑا مبارک کشف ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ خدا تعالیٰ تمہیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا عرفان بخشے گا، آپ کو خدا تعالیٰ اتنا مقام بخشے گا کہ اس بات میں آپ تمیز کر سکیں کہ ان احادیث کے ذخیرے میں کون سی حدیث درست ہے اور کون سی جعلی اور بناوٹی ہے جو ان میں ملائی گئی، تم یہ امتیاز کر لو گے۔ دیکھیں ہمارے جنوبی پنجاب میں، پاکستان میں تونسا شریف ہے، وہاں پر حضرت خواجہ سلیمان تونسوی کا مزار ہے، ان کی سوان عمری میں لکھا ہے کہ انہوں نے ایک دن کشف دیکھا کہ قرآن پاک پڑھا ہے اور میں قرآن پاک کے اوپر دونوں پاؤں رکھ کر کھڑا ہوں۔ کشف دیکھا، اپنے علماء سے پوچھا اس کی کیا تعبیر ہے، کسی کو سمجھ نہیں آئی۔ ایک اور بزرگ عالم سے سامنے کشف بیان کیا، انہوں نے کہا کہ حضرت جی مبارک ہو، بڑا ہی مبارک کشف ہے، اس کشف کی تعبیر یہ ہے کہ قرآن کریم سے مراد ہے شریعت اور آپ کے دونوں پاؤں قرآن پاک کے اوپر ہیں، جس سے خدا تعالیٰ آپ کو یہ بشارت دے رہا ہے کہ آپ کے دونوں پاؤں شریعت کی تعلیمات کے اوپر ہیں، آپ کا ایک لحظہ کے لیے بھی آپ احکام شریعت سے ادھر ادھر نہیں ہو۔ اس قسم کے قطار لگی پڑی ہے اولیاء امت کے کشوف کی، مگر وقت کی کمی ہے۔ بہت شکریہ صاحب، جزاک اللہ۔ اور